लिखा है कि हज़रत सैयदुना जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का ज़माना मुबारक था। कोई नौजवान था, उसके दिल में ना अल्लाह की तलब का दिया जल उठा। ये भी अल्लाह के फजल से होता है जी। तेरी तलब भी तो तेरे करम का सदका है। ये कदम उठते नहीं, उठाए जाते हैं। बस जल उठा तो ज़ाहिर है जी, हर चीज़ का एक तरीका कार है। वो उस वक्त बड़े बड़े लोग थे जो दावेदार थे कि हम खुदा के आरिफ हैं, हम अल्लाह को जानने वाले हैं। गया बेचारा, लेकिन वो अक्सर व पेशतर खुद ही बीमार थे। अब देखिए ना हज़रत, मैं कहता हूँ किसने कितने दर्द से ये लिखा होगा, दिल दा महरम मिलदा नहीं। कितने दुख से किसी ने ये कहा होगा। पता नहीं उस बेचारे ने कितने धोखे खाए होंगे, कितने फ्राडियों के हाथों उसको फ्राड लगा होगा, कितने लुटेरों के हाथों वो लुटा होगा हज़रत। तो फिर उसने बड़े दर्द से कहा, दिल दा महरम मिलदा नहीं, जो मिलदा सो गर्जी हुआ। 2023 में क्या आलम होगा। तो वो भी बेचारा, वो मिला, उसको भी गर्जी मिले। उसने कहा ये मुझे खुदा का क्या रास्ता बताएंगे, ये तो खुद दुनिया की मोहब्बत में भटके और डूबे हुए हैं। आखिर तंग आके ना उसने फैसला कर लिया कि अब मैं किसी के पास नहीं जाऊंगा, अब मैं अल्लाह ही से अल्लाह का रास्ता पूछूंगा। हज़रत वो लिखा है कहीं चला गया, कोई दरख्त था, उसके नीचे बैठ गए आंखें बंद करके ना, अर्ज करता है, रब्बे करीम तेरी मोहब्बत में, तेरी तलब में मैं बड़ों से मिला, लेकिन कोई ऐसा मिला नहीं जो तेरा रास्ता दिखाता। अब मैं तुझ ही से तुझको तलब करूंगा। वो लिखा उसने आंखें बंद कर ली और शुरू हो गया हज़रत, अल्लाह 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 अल्लाह। बड़ी ताकत है हज़रत इस नाम पाक में, लेकिन शर्त यह है कि लेने वाले की नीयत ठीक हो और नाम लेने वाले ने किसी से ये नाम लेने का तरीका सीखा हो। क्योंकि सूफिया तो ये गिला करते ही रहे, वो कहते हैं तस्बीह फिरी पर दिल ना फिरया कि लेना तस्बीह पढ़ के। वो कहते तस्बीह फेरते हो, दिल नहीं फेरते। अगर इस नाम पाक से फ़ायदा लेना है तो पहले दिल और फिर तस्बीह। अक्सर वो पेशतर तस्बीहें इसी तरह के फिर रही हैं कि पीछे दिल, क्योंकि जिस दिन दिल, जब दिल फेर के कोई तस्बीह फेरता ना, फिर सारा कुछ फिर जाता है। लेकिन हमारी तस्बीहें इसलिए काम नहीं करती क्योंकि हम दिल नहीं फेरते। फिर तस्बीह रही है दिल में, पता नहीं क्या क्या है, फिर फायदा नहीं होता। कितने दर्द से हज़रत, दिल दा महरम मिलदा नहीं, जो मिलदा सो गर्जी हुआ। उसने कहा अब नहीं जाना किसी को, अब उससे उसका रास्ता पूछूंगा। बैठ गया, शुरू हुई अल्लाह, नीयत ठीक थी, दिल भी फिरा हुआ था हज़रत, और फिर तस्बीह चली हज़रत। और मैं अक्सर बच्चों से कहा करता हूँ, मैं कहता हूँ पुत्र सिर्फ कोई इसको फेरे। मैं मिंबर रसूल पे बैठा हूँ पुत्र, वज़ीर आज़म ऑफ पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ के पेन में वो ताकत नहीं पुत्र, तो तस्बीह के एक दाने में ताकत है हज़रत। लेकिन शर्त यह है किसी ने फेरा हो, किसी ने फेरा हो। तो वो शाह भाई की बात, तो वो कलाम करती थी चीजें। हजरत गुजर रहे थे, को मेरे वर्गा ना बह के तस्बीह पे फेरे। जब हजरत गुजरे तो तस्बीह बोल उठी। अब तस्बीह क्या कहती है, और हजरत तस्बीह की बात को लिखते हैं, फरमाते हैं, माला कहे काठ की अरे तू क्या फेरेगा मोए, और तू की मैनू फेरना है। माला कहे काठ की अरे तू क्या फेरेगा मोए,
آپ نے فرمایا اس کو چھوڑ مجھے بتا تاکہ میں تیری بات سب کو بتاؤں جا کے. پھر جو تسبیح بولی حضرت نے دوسرے مصرے میں لکھا. اب فرماتے ہیں مالا کہے کاٹ کی ارے تو کیا پھیرے گا موئے, من کا پھیر دے محبوب ملا دوں توئے. من کا پھیر پہلے, پھر میں تجھے بتاتی ہوں مجھے میں طاقت کتنی ہے, پھر میں تجھے ذرا اپنا زور دکھاؤں کہ مجھے رب نے زور کتنا دیا ہے. لیکن تیری تسبیح اس لیے کام نہیں کرتی کیونکہ تو نے من کا نہیں پھیرا ابھی کوئی بھی. تیرا ارادہ ابھی بھی دھوکہ دینے کا ہے, تیرا پلان ابھی بھی پہلے من کا پھر دیکھ مجھ میں زور کتنا ہے پتر. یہ تو پتر لے لی نا ہمارے ہاتھوں تسبیح اور ہمیں یہ پکڑا دیا اور یہ ذہن بنا دیا کہ تسبیحیں صرف مولویاں تے پیراں لئی آئی ہیں. نہیں, تیرے لیے بھی ہے. کبھی اس کو اچھی نیت سے پھیر کے دیکھ. پھر ہوتا کیا ہے, مالا کہے کاٹ کی ارے تو کیا پھیرے گا موئے, من کا پھیر دے محبوب ملا دوں تو. کیونکہ من کا پھیرا تھا اور پھر تسبیح بھی پھر رہی تھی. اور کیا جی, وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ اکبر, سب سے بڑا اللہ کا نام, سب سے بڑا اللہ کا ذکر ہے اور وہ کر رہا ہے. اب ظاہر ہے جی آگے بھی اللہ کا ایک نظام ہے. اللہ نے کم و بیش 1,24,000 انبیاء کو بھیجا تاکہ وہ مخلوق کو میرا راستہ دکھائیں. نظام ہے اللہ کا حضرت. جی اب ادھر بھی وہی نظام چلنا تھا, کوئی نہ کوئی بیچ میں بندہ آنا تھا جس نے راستہ دکھانا تھا حضرت. وہ لکھا ہے وہ حضرت جنید بغدادی کا زمانہ مبارک تھا, اور حضرت جنید بغدادی کی عادت تھی کہ اب عصر کے بعد نا وہ سیر مبارک فرمایا کرتے تھے. حضرت جنید حسب معمول اپنی گھوڑی پہ بیٹھ کے سیر کے لیے نکلے. اب آپ کا راستہ تھا دائیں جانب, آپ گھوڑی موڑیں دائیں طرف, گھوڑی جائے بائیں طرف, آپ ادھر لگام کھینچیں لیکن گھوڑی جائے. آپ نے بھی خیال فرمایا روز جانے والی ہے, آج اس کو کیا ہو گیا, بڑا سیانہ جانور ہے جی گھوڑا, راستہ اس کو تقریباً میں ادھر پھیرتا ہوں یہ ادھر پھیر, کیونکہ اللہ والے تھے سمجھ گئے کو راز ہے. آپ نے گھوڑی کی لگامیں چھوڑ دی ہیں, دیکھو کہاں جاتی ہے. وہ لکھا جی وہ گھوڑی وہاں جا کے کھڑی ہو گئی جہاں وہ دل جلا اپنے اللہ کو پکار رہا تھا حضرت. آپ سمجھ گئے اس کا جذب مجھے کھینچ کے لایا حضرت. آپ نیچے اترے, اس کو اٹھایا, اپنے سینے سے لگایا, سلسلہ علیہ قادریہ شریف اس کے سینے میں منتقل کیا حضرت. دل روشن ہو گیا, دل ذاکر ہو گیا, دل جاری ہو گیا, سینہ اللہ کے رسول کی محبت سے جناب معطر ہو گیا, اندر سینے میں جل اٹھے دیے اللہ کے رسول کی محبت. اب حضرت طریقت و تصوف میں ایک کیفیت ہے جس کے لیے بولا گیا قبض, کہ جب کوئی اس طرح کا معاملہ آتا ہے کہ انوار و تجلیات کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے, دیوا بجھ جاتا ہے, کچھ ہو جاتا ہے بندے سے, تو پھر کیا ہے, پھر اپنے پیر و مرشد کی طرف رجوع کرنا پڑتا ہے. وہ پھر نظر کرم فرماتے ہیں تو وہ جو بجھا دیا ہے وہ پھر جل اٹھتا ہے. آپ نے اسے فرمایا تو جانتا ہے میں کون ہوں؟ اس نے عرض کی حضرت مجھے. آپ نے فرمایا میں جنید بغدادی ہوں. کہتا ہے یا اللہ تیرا نام کتنا پاک ہے, جب کوئی تیرے در پہ آ کے خالص ہو کے تجھے پکارتا ہے تو جنید کو بھیج دیتا ہے. آپ نے فرمایا بھائی کبھی کوئی معاملہ ہو نا, کوئی بجھ جائے دیا یا کوئی معاملہ ہو تو اس طرح کرنا, بغداد شریف میری خانقاہ میں آنا, میں پھر سلسلہ ادھر سے جوڑ دوں گا. ہائے کاش اللہ ہمیں بھی اتنا پکا ایمان عطا کر دے. وہ آگے سے عرض کرتا ہے حضرت یہ تو بتائیں اب میں آیا ہوں کہ آپ آئے ہیں؟ آپ نے فرمایا یار اب تو میں ہی آیا ہوں. وہ آگے سے عرض کرتا ہے حضرت میں اس پاک کے دروازے پہ آ بیٹھا ہوں, اگر ضرورت ہوگی تو پھر کسی کی گھوڑی موڑ دے گا. اتنا تقویٰ کتھے حضرت, ایڈا پکا کتوں لب کے لے آئی حضرت, اتنا تقویٰ کدھر حضرت؟ کیا میں آیا ہوں کہ آپ آئے؟
मैं ही आया हूं, मेरी घोड़ी मोड़ी गई है तेरी तरफ। मैं तो पानी पिलाने निकला था, मैं तो सैर के लिए जा रहा था, मैं इसको दाएं खींचता था, ये बाएं को जोर लेती थी। मैं समझ गया कोई राज है, जब तेरे पास आया तो समझा, मैं समझ गया तेरे लिए भेजा गया। उसने कहा हजरत फिर मैं नहीं आना, मैं हूं मालक दे बूहे बह गए, वहां लोड़ पेगी फिर किसी दी घोड़ी मोड़ेगा। हजरत जी इतना ही पक्का होना चाहिए बंदे को, इतना ही अपने अल्लाह पे यकीन कामिल होना चाहिए, बात फिर बनती है। इसलिए तो तस्बीह फिरी पर दिल ना फिरे, की लेना तस्बीह पढ़ के हुए, माला कहे काट की, अरे तू क्या फेरेगा, मन का फेर दे महबूब मिला तू मन का तू खड़ा तो हो, तू बंदिया कदी पैरों के भार ते पा, एक बारी साडे नहीं खलो ते जाए, एक बारी खलो बस, फिर देख हमें तुझे सुलेमान जब भी टेस्ट किया तू फेल, सुलेमान जब भी तेरा इम्तिहान लिया तू जीरो, कभी तो पैरों ते भार पा, फिर देख हम तुझे अपने जलवे